आलम भाई यहाँ पे मौजूद हैं। उनसे पूछते हैं कि जो वाक़या आज से चंद माह पहले हमारी बेटी के साथ यहाँ पे पेश आया, इस मुसीबत की घड़ी में कदम के साथ कदम मिला के कौन खड़ा हुआ, ये हम उनसे जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद आलम अंसारी है। मेरी बेटी राहत अंसारी जिसका कत्ल हुआ 7 माह पहले, मैं जिस वक़्त कत्ल हुआ मुझे इत्तला मिली तो मैं तन्हा था, बिल्कुल परेशानी के आलम में मैं ज़ैन अंसारी के पास गया हूँ। मेरे दोस्त लेके गए मुझे, तो उन्होंने ज़ैन भाई से मेरी मुलाकात करी। ज़ैन भाई और सगीर भाई जब से लेके 7 माह से लेके अभी तक वो मेरे साथ साथ चल रहे हैं। जहाँ जाना होता है वहाँ जाते हैं, वो थाना हो पुलिस हो कहीं पे भी जाना होता है वो मेरे साथ साथ चलते हैं। कोर्ट तक केस अभी पहुँचा नहीं है। इंशाल्लाह ये केस कोर्ट तक भी ज़ैन अंसारी के तवस्सुल से अंसारी फेडरेशन की जानिब से जाएगा, ये वहाँ तक। उनका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मेरा बहुत साथ दिया है। इनके अलावा पाकिस्तान से जो तंजीमें काम कर रही हैं, उन्होंने आपके साथ कोई राब्ता किया, कोई ताउन किया? अभी तक तो किसी ने भी कोई ताउन नहीं किया है मेरे साथ। सिर्फ अंसारी फेडरेशन कराची के अंदर जो है अंसारी फेडरेशन वो मेरा साथ दे रही है। हाजी अमीन अंसारी जो हैं वो ज़ैनब के वालिद, वो यहाँ तक आए थे मेरे पास ताज़ियत के लिए, उन्होंने मेरा बहुत साथ दिया। उन्होंने भी, इनका वो बहुत शुक्रगुज़ार हूँ उनका। अहबाब मोहतरम, आलम भाई से इस तमाम वक़ूए के अहवाल जाने। ज़ैन अंसारी साहब का वो कह रहे हैं कि वो पल पल हमारे साथ रहे हैं, उन्होंने ये सारी मुसीबत की घड़ी में साथ दिया है। तो ज़ैन अंसारी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, तो हम उनसे इस बारे में तमाम अहवाल जानते हैं। जी, देखें, जब आलम भाई 21 जनवरी 2021 को हमारे पास आए और हमें बताया कि मेरी बेटी का कत्ल हुआ, उनके हमरा अब्दुल मुईद अहमद और मुशर्रफ अली, ये 2 साथी उनके हमरा थे। उन्होंने जब हमें सारी रुदात बताई तो हमें बड़ा अफसोस भी हुआ, तकलीफ़ भी हुई कि हमारी एक बेटी के साथ इस किस्म का सानिया हुआ, हादसा हुआ और उसको देखने वाला कोई नहीं। तो फिर अंसारी फेडरेशन ने इस बात का बेड़ा उठाया कि इंशाल्लाह इस बेटी के कातिलों को केफर किरदार तक पहुंचाने के लिए अंसारी फेडरेशन से जो बन पड़ेगा इंशाल्लाह करेंगे। किसी किस्म का ना खौफ है, किसी किस्म का ना डर है, बावजूद इसके कि जो अगेंस्ट पार्टी है वो बहुत ताकतवर माफिया है और पैसे वाले लोग हैं। वो बच्चियों का इस्तेमाल इसी तरह करते हैं, किसी एक भेड़िए को पालते हैं और उनको बच्चियों को यरगमाल बनाने के लिए, बच्चियों को घेरने के लिए उन्हें इस्तेमाल करते हैं और जब इस्तेमाल करते हैं अपनी हविस का निशाना बनाते हैं। तो हमें इस बात की कतन परवाह नहीं कि इसके पीछे कितनी ताकतवर माफिया है, हमें किसी किस्म की परवाह नहीं। मसला सिर्फ़ इतना है कि एक कत्ल हुआ, एक असमत दरी हुई एक बच्ची की, लेकिन अरबाब इख्तियार जिनके पास इस बात का इख्तियार मौजूद है कि उस कातिल को, उस जानी को फौरी सज़ा दे सकें, वो सज़ा देने के लिए तैयार नहीं है। वो ताकतवर माफिया जो उसके पीछे पैसा खर्च करती है और उसके साथ साथ अरबाब इख्तियार उन कातिलों के साथ और उन जानियों के साथ खड़े हुए हैं। होना तो ये चाहिए था कि आज हम बात करते हैं रियासत मदीना की, तो होना तो ये चाहिए था कि इस मदीने की रियासत में इस बच्ची के कातिलों को और इस बच्ची की असमत दरी करने वालों को सरेआम लटकाया जाता, ताकि इबरत का निशाना बनाया जाता, ताकि और बच्चियां हमारी महफूज रह सकें। आपको पता है कराची के अंदर ये छोटे घरानों की, गरीब घरानों की बच्चियां गारमेंट्स कंपनी में, मेडिसिन कंपनी में या दीगर कंपनी में अपने घर को चलाने के लिए, रोज़गार कमाने के लिए जाती हैं। क्या
اگر وہ روزگار کمانے کے لیے جاتی ہیں تو اس کا مقصد یہ ہے کہ ان کے ساتھ زیادتی کی جائے گی، ان کی عصمت دری کی جائے گی، ان کو قتل کیا جائے گا. یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ میری، آپ کی، انصاری فیڈریشن کی یا لوگوں کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ ارباب اختیار کی ذمہ داری ہے. ارباب اختیار کہاں ہیں؟ کہاں سوئے ہوئے ہیں؟ وہ کہاں، کب لوگوں کو انصاف فراہم کریں گے؟ کیا اسی طرح بچیاں قتل ہوتی رہیں گی؟ کیا اسی طرح بچیوں کی عصمت دری کی جاتی رہے گی؟ میرا مطالبہ ہے اس وقت وزیر اعظم پاکستان سے، چیف جسٹس آف پاکستان سے، آرمی چیف سے، سندھ گورنمنٹ سے، اور وزیر اعلیٰ سندھ سے، تمام وزراء سے، کہ اس کیس کا نوٹس لیا جائے. اور کب لیں گے نوٹس؟ کیا اس کے لواحقین مر جائیں گے اس کے بعد نوٹس لیا جائے گا؟ ہم ابھی بھی اداروں کے دھکے کھا رہے ہیں. قتل ہماری بچی ہوئی، زیادتی ہماری بچی کے ساتھ کی گئی، اور اداروں کے ایس ایس پی آفس کے دھکے ہم کھا رہے ہیں، تھانوں کے دھکے ہم کھا رہے ہیں. وہاں رشوت کا بازار گرم ہے. ابھی بھی اے وی سی سی میں کیس ٹرانسفر کرایا. ہم مشکور ہیں اس وقت محمد علی صاحب کے، جو روشنی ہیلپ لائن کے چیئرمین ہیں، اور جناب حاجی امین انصاری صاحب جو کہ والد ہیں زینب شہید کے. ان کے توسط سے ہم نے ایڈیشنل آئی جی کو اپلیکیشن دی، اور ایڈیشنل آئی جی نے ایک جے آئی ٹی قائم کی. اس جے آئی ٹی کے نتیجے میں اس انویسٹیگیشن کو ٹرانسفر کیا گیا. ہمیں شوق نہیں تھا اس انویسٹیگیشن کو ٹرانسفر کرانے کا، چونکہ جو آئی او تھا، انویسٹیگیشن افسر تھا، انتہائی راشی، اور ہمیں یقین دلاتا رہا کہ میں بھی بیٹیوں والا ہوں. مجھے اپنی بیٹیاں یاد آتی ہیں، مجھے اپنی بیٹیاں نظر آتی ہیں. میں انشاءاللہ اس بیٹی کو انصاف دلاؤں گا. لیکن ہمیں یہ آسرا دے کر اس نے دھوکہ کیا ہمارے ساتھ، اور انویسٹیگیشن فیئر کرنے کے نام پر اس نے دوسری پارٹی سے پیسے کھائے. تو ہم انویسٹیگیشن چینج کرانے کے لیے جب گئے تو ہم نے جے آئی ٹی کا سامنا کرنا پڑا. جے آئی ٹی کے روبرو پیش ہوئے، اپنے موقف کو پیش کیا. اس میں ہمارے عبد المعید بھائی کا بڑا اہم رول ہے کہ انہوں نے جے آئی ٹی کو، ہم سب نے مل کر، لیکن معید بھائی کا بڑا اہم رول ہے، اس جے آئی ٹی کو فیس کیا اور اپنا موقف درست ثابت کرنے میں کامیاب ہوئے. اس کے بعد یہ جے آئی ٹی کمپلیٹ ہو گئی تو وہاں آرڈر جاری ہوتا ہے کہ جناب والا انویسٹیگیشن چینج کر دی جاتی ہے. انویسٹیگیشن چینج کرنے کا ابھی تک ہمیں کیا فائدہ ہوا؟ انویسٹیگیشن چینج ہوئے تقریباً 2.5 سے 3 مہینے گزرنے والے ہیں، لیکن انویسٹیگیشن آفیسر شارق صدیقی صاحب ابھی تک انہوں نے قلم اٹھا کر، اپنا یہ جو قلم ہے، قلم اٹھا کر ایک الف نہیں لکھا ہے اس انویسٹیگیشن کے اندر. مجھے بتائیے ہم کہاں جائیں؟ کس کا دروازہ کھٹکھٹائیں؟ ہمارے ساتھ ظلم، ہماری بچی کے ساتھ ظلم، اور ہماری بچی کی عصمت دری کی گئی، اور ہمیں اداروں کے دھکے کھانے پڑ رہے ہیں. کس سے مطالبہ کریں؟ کس کے پاس جائیں؟ مجھے جواب دیں ارباب اختیار کہ ہم کس کے پاس جائیں. ریاست مدینہ کا تو راگ لاپا جا رہا ہے، لیکن کیا ریاست مدینہ ایسی ہوتی ہے کہ جہاں بچیوں کی عصمت دری کی جائے، جہاں بچیوں کو قتل کیا جائے اور کوئی پوچھنے والا نہ ہو؟ کس بات کی تنخواہیں لے رہے ہیں یہ؟ کس بات کی بھاری فنڈ یہ ادارے لے رہے ہیں؟ کہا جاتا، ہمیں کہا گیا اے وی سی سی چلے جائیں، اے وی سی سی چلے جائیں، بڑا بہترین کام کرتے ہیں. اے وی سی سی گئے ہوئے ہمیں مہینے سے زیادہ ہو گیا، ابھی تک شارق صاحب کی طبیعت صحیح نہیں ہوئی.